मुफ्ती साहब, इसी प्रोग्राम की मुनासबत से, हलाल और हराम फूड की प्रोग्राम, ये जो प्रोग्राम है, इसकी मुनासबत से एक सवाल भी काफी आया हुआ है और लोग भी काफी पूछते हैं अल्कोहल से मुतालिक, कि किस किस्म का अल्कोहल हलाल है, किस किस्म का अल्कोहल जो है हराम है। आजकल बहुत सी अद्वियात में शैम्पू, लोशन और स्प्रे वगैरह, इनमें बहुत सी चीजों में अल्कोहल डलते हैं। तो अवामुन नास जो है वो शुकूक व शुबहात का शिकार रहती है कि आया इनको इस्तेमाल करना दुरुस्त है या नहीं है। इस पे अगर आप कुछ थोड़ी थोड़ी सी तफसीली बात कर दें तो इंशाल्लाह हम सब के लिए बहुत फायदेमंद होगी। जज़ाकुमुल्लाह वासन अल जज़ा। मौलाना आसिम साहब, आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया। ये एक ऐसा मौजू है जो अक्सर लोग पूछ भी रहे होते हैं और ये सवाल भी कर रहे होते हैं इस मौजू के हवाले से। तो मैं कुछ बुनियादी बातें इसमें अर्ज कर देता हूँ। एक बात तो ये समझ लें कि शरीयत ने जो चीजें असबाब हुर्मत बताई हैं उसमें नुसूस से असबाब हुर्मत जो साबित हैं, और उसमें कुछ नजासत है, जैसे नजस चीजें जो है वो हराम है, और इसी तरीके से जो है वो करामत इंसानी को जो है वो असबाब हुर्मत बताया गया है। इंसान के आज़ा और जवारे, इंसान के बाल, इंसान के जिस्म चीजें। इसी तरह दरर जो है वो भी असबाब हुर्मत में से, बराह रास्त दरर, किसी नुकसान पहुंचे, डायरेक्ट इस्तिक़बास भी है, और उसी में से जो है वो एक जो है वो नशा भी है। चीजों का नशा आवर होना भी इसी में से है। अच्छा, ये जो नशा और इसकार है, इसका क्योंकि हदीस में तस्करा मौजूद है, और हमें ये थोड़ी सी बात जो है तफसील के साथ समझ लेनी चाहिए कि मुस्किरात का आज जो आपने जैसे बताया, इसका इस्तेमाल मुख्तलिफ चीज़ों में हो रहा होता है, और इसका इस्तेमाल बेवरेज इंडस्ट्री में भी है, आज फूड एडिटिव इंडस्ट्री में भी है, फार्मास्यूटिकल में भी है, केमिकल इंडस्ट्री में भी है, कॉस्मेटिक्स में भी है। लेकिन जो चीज समझने की है वो ये है कि पांचों का दायरा कार मुख्तलिफ है। बेवरेज इंडस्ट्री, फूड एडिटिव, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री, केमिकल इंडस्ट्री, कॉस्मेटिक्स, शरीयत के लिहाज से ये मुख्तलिफ होगा। फिर एक और बात जो समझने की है इंपॉर्टेंट, कि देखें शराब, मशरूब और केमिकल में भी फर्क रखना जरूरी है। ये जो आज हम केमिकल अल्कोहल्स हैं, ये तो फिक़ह की किताबों में मौजूद नहीं है। अगर हम जायजा लेते हैं ना अल्कोहल और शराब का, तो आजकल जो शराब के तौर पे नशे के लिए जो अंगूर से शराब बनाई जाती है, जो वाइनरी से बनाई जाती है, जिसे वाइन कहते हैं, और इसी तरीके से शराब जो है वो जौ से भी बनाई जाती है, शराब जो है वो सब्जियों से, फलों से भी बनाई जाती है। तो आमतौर पे ये जो शराब होती है, पहले मैं आपको इसकी केमिकल फॉर्मेशन बताऊंगा कि आमतौर पे होता क्या है। इसके अंदर मिकदार ज्यादातर पानी की होती है, 10 से 12% इसके अंदर इथाइल अल्कोहल होता है। और बहुत सारी शराबें हैं जो दुनिया में इस्तेमाल हो रही होती हैं, और कुछ अल्कोहल्स हैं जैसे आप सुनते रहते हैं वाइन, ब्रांडी, शैंपियन, बियर, ये सारी की सारी वो शराबें हैं जो हराम हैं। जैसे आज इनके नाम हैं, कदीम दौर में भी शराबें मौजूद थी। खमर, तला, नक़ीउत्तमर, नक़ीउज़्ज़बीब, ये सारे वो नाम हैं जो हदीस के अंदर मौजूद हैं। और खमर वो शराब जो अंगूर के कच्चे पानी को इतना सड़ाकर बनाई जाए कि वो जोश मारने लगे। तला कहते हैं अंगूर का शीरा जिसे इतना पका लिया जाए कि असल मिकदार के तनासुब से 1/3 से कम बाकी रह जाए। नक़ीउत्तमर कहते हैं खजूर का कच्चा पानी जिसमें झाग और तेजी से पैदा हो जाए, यानी फर्मेंटेशन अपने हाई लेवल पे पहुंच जाए। जबीब कहते हैं जिसमें मुनक्का और किशमिश भिगोई गई हो। ये सारी वो शराबें। इसी तरीके से जौ की शराब भी है। अब ये जो अल्कोहल और इसकी दरियाफ्त और इसकी अक़साम जो है ना, ये याद रखिए, ये जो इथेनॉल, इथाइल अल्कोहल जो है, ये है असल में नशा आवर। इथाइल अल्कोहल नशे के अलावा बाकी, जब साइंसदानों ने इस पर रिसर्च की तो उन्होंने ये देखा कि इसके अंदर कुछ और खुसूसियात भी। ये किसी चीज को लंबे अरसे तक महफूज रख सकती है, प्रिजर्वेटिव है, ये जरासीम कुश है, और इसमें ईंधन बनने की सलाहियत है। अभी आपको पिछली दफा भी हमारे एक प्रोग्राम में आया था, ये जो सैनिटाइजर्स हैं, हैंड सैनिटाइजर जिसमें इस्तेमाल हो रहे होते हैं, ईंधन बनने की सलाहियत है इसमें, ये चीजों को हल करने की सलाहियत रखती है,
یہ کشید کرنے کے بھی کام آ سکتی ہے، اور بھی بہت سارے اس کے موجود ہیں. اور پھر الکوہل کی بھی مختلف اقسام ہے، میتھنول ہے، ایتھنول ہے، سیٹا الکوہل ہے، سوربیٹول ہے، مینتھول ہے. تو عرف عام میں جب الکوہل بولا جاتا ہے کھانے پینے کی چیز، اس سے مراد ایتھائل الکوہل عام طور پہ ہوتا ہے. اچھا یہ یاد رکھیے ایک بات جو سمجھنے کی ہے سب کو، یہی الکوہل ہے جو نشہ آور ہے. ایتھائل الکوہل کا کیمیائی فارمولا C2H5OH ہے، یعنی اس میں OH کا گروپ جو ہے پایا جا رہا ہے. یہ کیمیائی طور پہ الکوہل بھی ہے. باقی میں ابھی ڈیبیٹ میں اس بحث میں نہیں جاؤں گا اور باقی تفصیل میں بھی نہیں جاؤں گا، تاکہ ہمارے پاس کیونکہ پروگرام میں وقت کم ہے. میں آپ کو صرف اور صرف چند چیزیں بتاؤں گا کہ الکوہل جو ہے وہ عمل تخمیر سے پیدا ہوتا ہے، فرمنٹیشن سے پیدا ہوتا ہے. یسٹ جو کہ ایک جرثومہ یا قسم کا بیکٹیریا، اس کا کسی نشاستہ یا شوگر کے ساتھ عمل تخمیر کروایا جاتا ہے، فرمنٹیشن، جس دوران آکسیجن کی غیر موجودگی میں وہ یسٹ یا نشاستہ شوگر کو کھا کر الکوہل اور کاربن ڈائی آکسائڈ پیدا کرتا ہے. تو فرمنٹیشن سے بنائی جاتی ہے. اب اس عمل تخمیر سے جو الکوہل حاصل کی جاتی ہے وہ نشہ آور ہوتی ہے. پھر یاد رکھیے کہ الکوہل جو عمل تخمیر کے نتیجے میں پیدا ہوتا ہے، یہ جیسے میں نے آپ سے عرض کیا، اس میں انگور بھی ہے، کھجور بھی ہے، اور اس کے اندر جو بھی ہے، اس کے اندر نشاستہ آلو بھی ہے، اور اس کے اندر جو ہے وہ فائبر، اسٹارچ، شوگر ان سے بنائی جاتی ہے. مثال کے طور پہ شوگر سے جو ہے وہ سرکوز ہے، لیکٹوز ہے، میلٹوز ہے. اچھا الکوہل جو ہے وہ ایتھین گیس سے بھی بنایا جاتا ہے. اور اب جو اس کا استعمال ہوتا ہے یہ سمجھنے کی چیز ہے. یہ بعض جگہوں پہ ایکٹیو انگریڈینٹ کے طور پہ استعمال ہوتا ہے یا ایڈیٹو کے طور پہ استعمال ہوتا ہے. اور ایڈیٹو جو ہوتے ہیں وہ اس کے عام طور پہ ایڈیٹیوز کیا کر رہے ہوتے ہیں، وہ فوڈ سیفٹی کو امپروو کرتے ہیں. اس کے عام طور پہ اس کی نیوٹریشن میں کوئی بہت زیادہ اضافہ نہیں کر رہے ہوتے ہیں وہ، اور صرف اور صرف جو ہے وہ ذائقے میں ہاں البتہ ہو سکتا ہے کہ وہ اضافہ کر دیں. اور یہ بعض جگہوں پہ فوڈ کے اندر ایڈیٹیو جب ہم کرتے ہیں تو فوڈ ایڈیٹیو میں بہت ساری چیزیں آ رہی ہوتی ہیں. ان کے اندر انہینسرز بھی ہیں ذائقہ بڑھانے کے لیے، اینٹی آکسیڈنٹس بھی ہیں کھانے کو آکسیجن سے بچا کر محفوظ کرنے کے لیے، کلرنگ، رنگ، اسٹیبلائزرز ہیں گاڑے پن کو برقرار رکھنے کے لیے، ایملسیفائرز ہیں حل کرنے کے لیے جو تیل اور پانی کو ایک کرتا ہے، ایملسیفائر، اور بلکنگ ایجنٹس بھی ہیں مقدار بڑھانے کے لیے، فلیورنگ بھی ہیں، پریزرویٹیوز بھی ہیں، گلیزنگ ایجنٹس بھی ہیں. یہ سارے کے سارے کام ہیں جو فوڈ ایڈیٹیوز کے دورے میں آتا ہے. اب اس کا استعمال جو الکوہل کا ہو رہا ہوتا ہے، یہ یاد رکھیے گا کہ فلیورز اور ایروما میں بھی ہو رہا ہوتا ہے. فلیورز میں استعمال ہوتا ہے، فلیورز کے اندر، اور ایروما کے اندر بھی ہوتا ہے، خوشبو کے اندر بھی ہوتا ہے، میڈیکیشن میں بھی ہوتا ہے، کاسمیٹکس میں بھی ہو رہا ہوتا ہے، ہاؤس ہولڈ پروڈکٹس میں بھی ہو رہا ہوتا ہے، کیمیکل ایڈیٹیوز کے طور پہ بھی ہے. ہمارے ہاں ایک دوائیں ہیں ہومیوپیتھک کے اندر یہ استعمال ہو رہا ہوتا ہے. اور ایکٹیو انگریڈینٹ کے طور پہ جہاں استعمال ہوتا ہے وہ بیوریج انڈسٹری ہے، اور فوڈ انڈسٹری میں عام طور پہ یہ ایڈیٹیو کے طور میں استعمال ہوتا ہے. فارماسیوٹیکل انڈسٹری میں بھی یہ ایڈیٹیو کے طور پہ استعمال ہوتا ہے، کیمیکل انڈسٹری میں بھی ایڈیٹیو کے طور پہ استعمال ہوتا ہے، کاسمیٹکس میں بھی ایڈیٹیو کے طور پہ استعمال ہوتا ہے. ایکٹیو انگریڈینٹ کے طور پہ یہ استعمال ہو رہا ہوتا ہے جہاں اس کی مقدار بھی بہت زیادہ ہوتی ہے، معتدبی مقدار ڈالی جاتی ہے، وہ ہے جو عام طور پہ بیوریج انڈسٹری ہے. اب اگر آپ، یہ تو ایک عمومی جائزہ میں نے بیان کیا تاکہ آپ کو بات سمجھ میں آ جائے. اب اگر آپ الکوہل اور نشے میں دیکھیں گے، ایتھائل الکوہل میں نشہ ہوتا ہے، بلکہ یہی وہ الکوہل ہے جس میں نشہ ہوتا ہے. تو اب اگر آپ یہ دیکھیں گے مسکر، خمر، شراب، ایتھائل الکوہل، دیدول اور سینونیمز، یعنی برابر ہے، کیونکہ ممکن نہیں کہ شراب میں ایتھائل نہ ہو، اور یہ ممکن نہیں کہ ایتھائل الکوہل اور اس میں نشہ نہ ہو. شراب خواہ کسی بھی طریقے سے بنائی جائے گی، اس میں نشہ جو ہے وہ ایتھائل الکوہل کی وجہ سے ہوگا. انگور سے بنی ہو، کشمش کھجور سے ہو، مولسس سے بنی ہو، عمل تخمیر فرمنٹیشن اس کا لازمی جز ہے جس سے یہ C2H5OH پیدا ہوتا ہے. اب جیسے خمر جو کہ نجس العین ہے، اس میں اگر یہ نشہ ختم ہو جائے
जो उसकी इल्लत है ना, उसकी इल्लत क्या है हराम होने की, वो उसका नशा आवर होना है। अगर वो खत्म हो जाती है तो वो सिरका बन जाती है, द वाइन बिकम अ विनेगर, इट्स हलाल। तो अल्कोहल और शराब इम्कानी तौर पे तो अल्कोहल किसी शराब से भी हासिल की जा सकती है, लेकिन आम तौर पे ऐसा नहीं, बल्कि पहले ये आम तौर पर ऐसा नहीं किया जाता कि शराब बनाए अल्कोहल हासिल हो, बल्कि शराब अलग बनती है, अल्कोहल अलग से बनाई जाती है। और इस्लाम में ये याद रखिए कि जो मुस्किरात हैं, इसमें जो अल्कोहल नशा आवर चीज का पीना बतौर मशरूब के, इसका इस्तेमाल बतौर ग़िज़ा के, इसका इस्तेमाल जो है वो ग़िज़ा में, ये आम तौर पर जब होगा और अगर इसकी ये नशा आवर है तो ये हराम होगा। अल्कोहल मुस्किरात का हुक्म, नशा आवर का शरई हुक्म, अब इसमें एक इख्तलाफ मौजूद है जो आपको दुनिया के स्टैंडर्ड्स में भी मिल रहा होता है। वो ये है कि इस नशा आवर का शरई हुक्म क्या है। वो अल्कोहल जो नशा आवर हो, हर अल्कोहल नशा आवर नहीं होता, ये भी याद रखिए, जो नशा आवर होगा उसका हुक्म क्या है। जमहूर फुका के नजदीक, जिसमें इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह, इमाम अहमद बिन हंबल, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह, वो कहते हैं हर तरह के माए मुस्किर का हुक्म एक ही है। हर मुस्किर का पीना हराम है, उसका तनावुल भी हराम है, एक कतरा भी हराम है, और वो नजस भी है। यानी उनके नजदीक कोई तफरीक नहीं है, उसका ना दाखिली इस्तेमाल जायज है, ना खारजी इस्तेमाल जायज है, और ना ही उसकी खरीदो फरोख्त जायज है। अलबत्ता अहनाफ में एक मुफ्तबही कौल शेखैन के कौल पे है, और वो है कि खजूर, अंगूर और किशमिश या मुनक्का से बनाए जाने वाली मुस्किरात का हुक्म अलग है। खजूर, अंगूर, किशमिश से बनाए वाली मुस्किर का वही हुक्म है जो जमहूर, ये नजसुल ऐन है, ना इसका पीना जायज, ना इसका खारजी इस्तेमाल जायज, ना दाखिली ना खारजी, हराम, तनावुल हराम, और ग़िज़ा में इसका इस्तेमाल ममनू, खारजी इस्तेमाल जायज नहीं, खरीदो फरोख्त भी जायज नहीं। अलबत्ता खजूर, अंगूर, किशमिश, मुनक्का के अलावा, यानी उसकी जो मेन सोर्स है वो खजूर, अंगूर, किशमिश, मुनक्का ना हो, गंदम, गन्ना, जौ, शक्कर, सेब, मकई हो, तो अब इसका हुक्म जो है वो अलग है। यानी अगर इसमें नशा आएगा तो हराम तो ये भी हो जाएगा, और अगर लहव लाभ की गर्ज से इसको पिया जाएगा हराम वो भी होगा। अलबत्ता ये नजस नहीं है, पाक है। क्या मतलब कि इनका खारजी इस्तेमाल जायज है, खरीदो फरोख्त भी जायज है। और ये उसूली बात जो है वो याद रखिएगा कि यानी इसको नजस नहीं कहा गया। इसमें मैं इस दलील में नहीं जाऊंगा, जमहूर का अपने दलाइल मौजूद है। तो अब अगर आपको शेखैन के मसलक को, जो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का जो मुख्तबही कौल है अहनाफ का, उसमें अगर आप अल्कोहल के देखेंगे तो वो अल्कोहल जो अंगूर और खजूर और मुनक्का के अलावा बना हुआ है, ये अल्कोहल पाक है, इसका खारजी इस्तेमाल जायज है, जैसे क्रीम और परफ्यूम वगैरह में इस्तेमाल हो रहा होता है। इस अल्कोहल को लाहव लाभ के लिए पीना जायज नहीं। इस अल्कोहल की इतनी मिकदार कि जिससे नशा हो जाए किसी की सूरत में जायज नहीं, चाहे ग़िज़ा में मिलाकर इस्तेमाल किया जाए। हाँ, अलबत्ता अगर ये किसी दवा में बतौर जुज़्व तरकीबी इस्तेमाल हुई है, तो अगर ये बतौर एक्टिव इंग्रेडिएंट हुई है तो फिर तो इसको देखा जाएगा, क्योंकि ये देखा जाएगा कि तदावी बिल हराम के जुमरे में ये आ जाएगी। यानी सिर्फ डायर नीड में या लाइफ सेविंग ड्रग होगी, और तबीब, माहिर तबीब, दीनदार ये कहेगा कि इसके अलावा कोई दवा है ही नहीं। और खजूर और अंगूर से बनने वाला मसला जो है वो मुख्तलिफ है। यहां तो भी बात हो रही है जो अल्कोहल बनाया गया है अंगूर और खजूर के अलावा, उसके अंदर भी याद रखिएगा कि अगर वो नशावर होगा तो वो नाजायज नहीं होगा, यानी नाजायज होगा, सॉरी, और उसका पीना जायज नहीं है। पीना तो किसी किस्म के भी अल्कोहल का जायज नहीं है, सिवाय इसके कि अगर जुज़्वे गैर मकसूद के तौर पे इस्तेमाल हुई दवा में, बतौर जायके, प्रिजर्वेटिव के कहीं पे इस्तेमाल किया गया है उसको, अब अगर वो दवा है तो उसके अंदर गुंजाइश मौजूद है, अगर वो इन अशरबा मुहर्रमा में से नहीं है। और बतौर
جزو غیر مقصود نان ایکٹیو انگریڈینٹ استعمال ہو کسی کھانے کی چیز میں تو اس میں استعمال جائز ہے۔ پاکستان کا جو حلال فوڈ اسٹینڈرڈ ہے PH 3733 اس میں عام طور پہ جو وہ تعریف کرتا ہے بیوریجز کی وہ یہ کہتا ہے all kinds of water and non-alcoholic beverages are halal except those they are poisonous, intoxicating or hazardous to health۔ زہریلا ہو، مضر ہو یا نشہ آور ہو، all non-alcoholic beverages with no intoxicating properties whether synthetic or derived from natural sources are halal۔ All intoxicating beverages derived from any source are haram۔ Alcohol derived from grapes, dates is najas and haram۔ یہ پاکستان کے اسٹینڈرڈ میں ہے۔ اسی طریقے سے جو اس کا فارما کا اسٹینڈرڈ ہے اس میں بھی یہی ہے کہ alcohol derived from grapes, dates is najas or haram۔ Synthetic alcohol or alcohol derived from natural sources other than grapes, dates are not najas۔ Synthetic alcohol or alcohol derived from natural sources other than grapes, dates may be used۔ اچھا، یہ جو اب چیز ہے یہ اس میں آپ خاص طور پہ ذہن میں رکھیں کہ پاکستان حلال اسٹینڈرڈ 3733 میں شیخین کے قول کو اختیار کیا گیا ہے۔ اس کے میں بعض اسٹینڈرڈز میں دنیا میں ملیشیا کے حلال فوڈ اسٹینڈرڈ میں اور UAE کے معیارات میں الکوہل کو مطلقاً حرام اور نجس قرار دیا ہے، اور بعض ملیشیا کے اسٹینڈرڈز کے اندر سنتھیٹک الکوہل کو پاک قرار دیا گیا ہے۔ یہ مسئلہ آتا ہے اس وقت کہ جب آپ کسی کلینزنگ آئٹمز کے اندر اس کو استعمال کر رہے ہوتے ہیں تو اس وقت یہ مسئلہ بہت اہم ہے۔ البتہ اس شراب میں سے نشہ ختم ہو جائے اور the transformation of wine or fruit juice to vinegar جو ہو جائے تو اب سرکہ جو ہے وہ حلال ہے۔ اور یاد رکھیے گا تبدیل ماہیت استحالہ کی سب سے بڑی نس جو ہے وہ شراب کا خود بخود سرکہ بن جانا ہے، بالاتفاق حلال ہے۔ اور اس کے اندر تھوڑی سی بحث یہ ہے کہ بنانا، خود بنانا یا خود بخود بن جانا، خیر وہ ہم ابھی اس میں نہیں جائیں گے، اس بحث میں مزید نہیں جائیں گے، لیکن میں نے آپ کو صرف اور صرف یہ بتانا تھا کہ آپ حضرات یہ ذہن میں رکھیں کہ الکوہل اب ہمارے ہاں الکوہل کریم میں استعمال ہو رہا ہوتا ہے، الکوہل اسی ہینڈ سینیٹائزر میں استعمال ہو رہا ہے۔ ہم صرف یہ دیکھیں گے کہ یہ الکوہل انگور کی شراب کا نہ ہو، وائن نہ ہو، وائنریز نہ ہو۔ اگر وہ سنتھیٹک الکوہل ہے یا مولسس سے بنا ہوا ہے یا جو سے بنا ہوا ہے تو اس کا خارجی استعمال جائز ہے۔ پرفیوم میں ہے تو خوشبو لگانا جائز ہے، کریم ہے تو اس سے کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہ نجس نہیں ہوگا۔ اسی طریقے سے اگر کسی اور چیز میں تو بھی نہیں ہے۔ اور اگر یہ بطور پریزرویٹو کے ڈالا گیا ہو جیسے ڈالا جاتا ہے ہومیوپیتھی کے اندر، ہومیوپیتھی ویسے بھی ڈائلیوٹ کے اوپر کام کرتی ہے، ہومیوپیتھک میڈیسن کام کرتی ہے کہ آپ جتنا اس کو ڈائلیوٹ کرتے چلے جاتے ہیں وہ اتنی پاورفل ہوتی چلی جاتی ہے، تو وہ اس کے اندر وہ کوئی ایکٹیو انگریڈینٹ نہیں ہے، تو اس میں بطور دوا کے اس کی گنجائش موجود ہے۔ یہ ہمارے ہاں فتاوی میں بھی موجود ہے اور ہمارے اکابرین نے فتاوی میں اس کو جائز لکھا ہے، تو ہومیوپیتھک دوا کے اندر اس کا استعمال جائز ہے۔ www.darsequran.com